बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यूक्रेन वाला मामला मुसलसल बिगड़ता ही जा रहा है और बड़ी बड़ी ताकतें अब अमेरिका का साथ छोड़ती हुई नजर आ रही हैं। अमेरिका ने अपनी मजीद फौजें यूरोप भेजी हैं, जिससे यूरोप में अफरा तफरी फैल गई है। रूसी अवाम सड़कों पर आ गए हैं और दुनिया से क्या मुतालबा कर रहे हैं, ये सारी डिटेल्स आपको बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन उन्होंने खुद आकर अमेरिका का सारा प्लान बता दिया है कि अमेरिका असल में करना क्या चाहता है। ये सारी डिटेल्स भी आपको बताएंगे और आखिर में आपको बताएंगे कि तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान यूक्रेन पहुंच गए हैं और वहां जाकर उन्होंने क्या बड़े बड़े ऐलानात किए हैं। ये सारी डिटेल्स आपको आज की वीडियो में मिलेंगी। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पहली खबर है द गार्डियन की। यूक्रेन क्राइसिस, रशिया क्रिटिसाइजेस यूएस मिलिट्री मूव्स एज डिस्ट्रक्टिव स्टेप। रूस ने अमेरिका की फौजी एक्टिविटीज को, फौजी मूवमेंट को तबाही का नाम दिया है। अमेरिका ने अपने हजारों के तादाद में फौजी जर्मनी, पोलैंड और रोमानिया में तैनात करने के लिए रवाना कर दिए हैं और रूसी सदर सरगेई लारोव ने इसे अमेरिका की तरफ से डिस्ट्रक्टिव स्टेप कहा है। दूसरी तरफ मॉस्को भी बड़ी तेजी के साथ अपनी फौजी तामीरात को बढ़ाता जा रहा है। रूस के डिप्टी वजीर खारजा अलेक्जेंडर ग्रुश्को ने कहा है कि अमेरिकी सदर जो बाइडेन के इस इकदाम से फौजी तनाव बढ़ेगा और इस मसले का सिफारती हल निकलने की गुंजाइश बहुत कम होकर रह जाएगी। अमेरिका के इस फैसले से यूक्रेन की अथॉरिटीज तो बहुत खुश होंगी, लेकिन यूक्रेन ये याद रखे कि इस तरह के इकदामात से मिन्स्क मुआहदे की धज्जियां उड़ रही हैं जो 2014 और 15 में यूक्रेन और रूस के दरमियान हुआ था, और अगर आप इस मुआहदे को सबोताश करेंगे तो ये आपके लिए नुकसानदेह होगा। अमेरिका रूस को सिक्योरिटी गारंटीज देने की बजाय अपनी फौजें मजीद बढ़ाता जा रहा है, जो रूस के लिए खतरे की घंटी है। पेंटागन के स्पोक्स पर्सन जॉन किर्बी का कहना है कि हमने ये स्टेप इसलिए उठाया है ताकि रूस की तरफ से जो एग्रेशन दिखाई जा रही है उन्हें रोका जा सके। हमने जो फोर्सेस भेजी हैं ये डिफेंसिव कैपेबिलिटीज में महारत रखती हैं। जॉन किर्बी ने कहा कि प्रेसिडेंट पुतिन अपनी फौजों को बढ़ाता जा रहा है और वो फौजें जो ऑफेंसिव कैपेबिलिटीज में महारत रखती हैं, यानी जो हमला करना जानती हैं। पिछले 24 घंटे में रूस ने अपनी फौजें वेस्टर्न रशिया, बेलारूस, मेडिटेरेनियन और नॉर्थ अटलांटिक में मजीद बढ़ा दी हैं, जिससे यह जाहिर होता है कि रूस मामलात को हल करना नहीं चाहता, टेंशन्स को बढ़ाना चाहता है। उन्होंने कहा कि रूस ने बेलारूस में 30,000 कॉम्बैट ट्रूप्स भेजे हैं मॉडर्न वेपन्स के साथ, और ये कोल्ड वार से लेकर अब तक की सबसे बड़ी फौजी मूवमेंट है इस एरिया में। इसके अलावा रूस ने सुकोई 35 फाइटर जेट्स भी भेजे हैं, डुअल कैपेबल इस्कैंडर मिसाइल्स भी भेजे हैं और S-400 एयर डिफेंस सिस्टम भी भेज दिया है। जबकि रूस कह रहा है कि उसकी फौजें एक्सरसाइजेस कर रही हैं बेलारूस में। अगर एक्सरसाइजेस कर रही हैं तो इस सब का क्या काम है। फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन की इसी हफ्ते तीसरी बार सदर पुतिन के साथ टेलीफोन पर बातचीत हुई है और उन्होंने मामला ठंडा कराने की कोशिश की है। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज ने भी बुध की शाम को सदर पुतिन के साथ मुलाकात की है और उन्हें कहा है कि मैं बहुत जल्द मॉस्को आकर आपके साथ मुलाकात करूंगा। दूसरी तरफ अमेरिका के भी मुसलसल रब्ते हो रहे हैं फ्रांस और जर्मनी के साथ। क्रेमलिन का कहना है कि जुम्मे के रोज सदर पुतिन की बीजिंग में चीनी सदर शी जिनपिंग के साथ मुलाकात मुतवक्को है और इस मुलाकात में चीन की सपोर्ट को भी यकीनी बनाया जाएगा। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी बीजिंग पहुंच चुके हैं और हमने आपको बताया है कि अमेरिका के बायकॉट के बावजूद दुनिया के बड़े बड़े 32 लीडर्स बीजिंग में इकट्ठे हो चुके हैं और इन 4 दिनों में बड़ी बड़ी अहम और खुफिया मुलाकातें भी होनी हैं, बड़े बड़े फैसले भी होने हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह अफगानिस्तान का फैसला चीन, पाकिस्तान और रूस ने कर लिया था, अमेरिका को पता ही नहीं था, इसी तरह के फैसले अब बीजिंग में होने वाले हैं और ये 4 दिन इंतहाई अहम हैं। अल जज़ीरा की खबर है, यूक्रेन क्राइसिस, रशिया's क्वाइट एंटी वार मूवमेंट गेट्स लाउडर। नाजरीन, रूस में इस वक्त जंग मुखालिफ तहरीक चल रही है और ये आहिस्ता आहिस्ता जोर पकड़ती जा रही है। हालांकि रूस में प्रोटेस्ट करना अलाउड नहीं है, उसके बावजूद भी प्रोटेस्टर्स की तादाद बढ़ती जा रही है और इन प्रोटेस्टर्स का दुनिया से मुतालबा है कि रूस दुनिया के लिए खतरा नहीं है, हम यूक्रेन से जंग नहीं चाहते, हम यूक्रेन पर हमला नहीं करने वाले, हम पर जबरदस्ती जंग ना मुसल्लत की जाए। नाज़रीन, अब अमेरिका जर्मनी पर उंगलियां उठा रहा है कि जर्मनी जंग से भाग रहा है, जर्मनी जंग नहीं चाहता
اور دوسری طرف روسی عوام بھی دنیا سے یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے۔ یہ وہ ممالک ہیں جنہوں نے دوسری جنگ عظیم کو سب سے قریب سے دیکھا ہوا ہے۔ امریکہ کو تو جنگ عظیم سے فائدہ ہوا تھا، وہ دنیا میں ایک طاقت بن کر ابھرا تھا۔ جو بڑی بڑی طاقتیں ہوا کرتی تھی وہ آپس میں لڑ کر زوال کا شکار ہو گئیں اور امریکہ اکیلی طاقت بن کر ابھرا۔ تب سے لے کر اب تک امریکہ کی یہی پالیسی ہے کہ دنیا میں جنگیں ہوتی رہیں، سب آپس میں لڑتے رہیں۔ امریکہ جنگیں کرواتا ہے اور خود محفوظ بیٹھا ہوتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم سے اب تک جرمنی یورپ پر کتنا پیسہ لگا چکا ہے، کتنی محنت کر چکا ہے۔ یورپ کے تمام ممالک آج جس مقام پر کھڑے ہیں، آج جو انہوں نے ترقی کی ہے، اس سب کے پیچھے جرمنی کا ہاتھ ہے۔ تو جرمنی کیوں یورپ میں جنگ چاہے گا؟ یہاں تک کہ یوکرائن کے پریزیڈنٹ زیلنسکی نے خود آ کر کہہ دیا کہ مغربی طاقتیں تصادم کی بجائے مفاہمت والا راستہ اپنائیں۔ یوکرائن کے ایک آفیشل نے یہاں تک کہا کہ زیلنسکی کی جب بائیڈن سے ٹیلی فون پر بات ہوئی تو زیلنسکی نے کہا کہ روس ہم پر کوئی حملہ نہیں کرنے والا، آپ اپنے مفادات کے لیے اس معاملے کو زیادہ نہ بڑھائیں کیونکہ یہ ہمارے نقصان میں جا رہا ہے۔ روس یوکرائن کے لیے ایک خطرہ ضرور ہے، لیکن روس ابھی کسی قسم کے کسی حملے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ تو یوکرائن تو خوش ہے کہ آپ اس کی طاقت کو بڑھا رہے ہیں، لیکن اس سے یوکرائن کو نقصانات بھی ہو رہے ہیں۔ عالمی کمپنیاں یہاں سے بھاگ رہی ہیں، عالمی سفارتکار یہاں سے بھاگ رہے ہیں، اور جس طرح کے سٹیپس امریکہ اٹھا رہا ہے، روس پروووک ہو رہا ہے، کہیں وہ سچ میں حملہ نہ کر دے۔ پھر 2 ہی دن پہلے نیٹو کے چیف نے کہہ دیا کہ یوکرائن ہمارا ممبر ہی نہیں ہے، تو ہم روس کے ساتھ جنگ کیوں لڑیں اگر وہ یوکرائن پر حملہ کرے تو؟ ہم یوکرائن کی مورل سپورٹ تو کر سکتے ہیں، لیکن نیٹو کے قوانین کے مطابق ہم کسی ملک کے ساتھ تب ہی لڑ سکتے ہیں جب وہ ہمارے کسی ممبر پر حملہ کرے گا۔ اور روس نے بھی یہی مطالبہ کیا کہ ہمیں سیکیورٹی گارنٹیز چاہیے کہ آپ یوکرائن کو نیٹو کا ممبر نہیں بنائیں گے، آپ سابقہ سوویت یونین سٹیٹس کو نیٹو کا ممبر بھی نہیں بنائیں گے اور ان ممالک میں اپنی فوجیں بھی تعینات نہیں کریں گے۔ جب روس جانتا ہے کہ نیٹو کو اس کے خلاف بنایا گیا ہے اور نیٹو پر امریکہ کی اجارہ داری ہے، تو وہ کیسے برداشت کرے گا کہ اس کے ارد گرد کے ممالک میں نیٹو اپنے فوجی اڈے بناتا جائے، اپنے آپ کو مضبوط سے مضبوط بناتا جائے اور روس بیٹھ کر تماشا دیکھتا رہے؟ تو ناظرین، یہ بات صاف ظاہر ہے کہ نہ جرمنی جنگ چاہتا ہے، نہ یوکرائن جنگ چاہتا ہے، نہ روس جنگ چاہتا ہے، نہ فرانس جنگ چاہتا ہے اور نہ نیٹو چاہتا ہے۔ اس وقت دنیا میں 2 ہی ممالک جنگ چاہتے ہیں اور وہ ہیں امریکہ اور برطانیہ۔ برطانوی وزیر اعظم بھی روزانہ دھمکیاں دیتے ہیں، روزانہ ایسی پابندیوں کی بات کرتے ہیں کہ اگر آپ نے وہ پابندیاں لگا دی تو روس تو آپ پر حملہ کر دے گا، یوکرائن تو بڑے دور کی بات ہے۔ اب بی بی سی کی خبر سن لیں، یوکرائن ٹینشنز، یو ایس ٹرائنگ ٹو ڈرا رشیا انٹو وار، پوٹن سیز۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے خود کہہ دیا ہے کہ امریکہ کی یہ کوشش ہے کہ روس کو جنگ میں دھکیلا جائے۔ ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ امریکہ کا جو اصل گول ہے وہ روس کو کمزور کرنا ہے، روس کو جنگ میں دھکیلنا ہے، روس پر پابندیاں لگانا ہے۔ امریکہ نیٹو کی ایکسپینشن کو، ہماری سیکیورٹی گارنٹیز کو، سیکیورٹی ڈیمانڈز کو مسلسل اگنور کرتا جا رہا ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادی مسلسل روس پر الزامات لگا رہے ہیں کہ روس یوکرائن پر حملہ کرنے والا ہے، جبکہ روس بار بار اس کو ڈینائی کر چکا ہے کہ ہم یوکرائن پر حملہ نہیں کرنے والے، آپ ہمیں سیکیورٹی گارنٹیز دینے سے انکار کر دیں تب ہم سوچیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے آج وہی بات کی جو سچ ٹی وی اردو آپ کو بتاتا ہے۔ ہم آپ کو بار بار یہ بات بتا چکے ہیں اور آج روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے خود کہا ہے کہ امریکہ کو یوکرائن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یونائٹڈ اسٹیٹس از ناٹ سو مچ کنسرنڈ اباؤٹ دا سیکیورٹی آف یوکرائن، اس کا اصل مقصد روس کو کمزور کرنا ہے، کیونکہ امریکہ کو یہ خوف ہے کہ روس طاقت میں ہم سے آگے نکل چکا ہے۔ اب آخری خبر سن لیں، الجزیرہ کی خبر ہے، ٹرکی ریڈی ٹو ہیلپ ریزالو یوکرائن کرائسس، ایرڈوگن سیز۔ ناظرین، ترکی کے صدر رجب طیب اردوگان آج یوکرائن پہنچے ہیں اور انہوں نے وہاں پر یوکرائن کے پریزیڈنٹ زیلنسکی کے ساتھ ملاقات کی اور انہیں کہا کہ ہم تیار ہیں آپ کا مسئلہ بات چیت کے ذریعے حل کروانے کے لیے، ہم تیار ہیں۔ ناظرین، یاد رہے کہ ترکی نیٹو کا دوسرا سب سے بڑا الائے ہے اور ترکی نے صاف کہا ہے کہ وہ روس کے خلاف جنگ نہیں لڑے گا۔ وہ اس حق میں بالکل بھی نہیں ہے کہ روس یوکرائن پر حملہ کرے، لیکن اگر وہ کرتا بھی ہے تو ترکی اس جنگ میں نہیں آئے گا۔ تو نیٹو کا دوسرا بڑا اتحادی کہہ رہا ہے کہ میں روس کے ساتھ جنگ نہیں لڑوں گا، جرمنی کہہ رہا ہے، فرانس کہہ رہا ہے، ناروے کہہ رہا ہے، سویڈن کہہ رہا ہے، تو نیٹو میں رہ کون گیا؟
फिर तुर्की के सदर ने एक और बात की कि हम जो यूक्रेन को ड्रोन्स देते हैं वो हम रूस के खिलाफ नहीं देते, क्योंकि पूरी दुनिया इस वक्त ये बहस कर रही है कि जो तुर्की के ड्रोन्स हैं वो गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, और रूस ने भी कहा है कि हम ये ड्रोन्स सीरिया में गिरा चुके हैं। तो तुर्की के सदर ने वजाहत की कि हम ये ड्रोन्स रूस के खिलाफ नहीं दे रहे, लेकिन हम रूस को खुश करने के लिए अपने ड्रोन्स और अपना असलहा बेचना बंद नहीं कर सकते, क्योंकि नाजरीन आप जानते हैं कि तुर्की की मईशत के इस वक्त क्या हालात हैं, और एर्दोगन ने इस गिरती मईशत को बचाने के लिए अपनी बहुत सारी पॉलिसीज चेंज की हैं। कई जगह पर वो हमें मगरिब के सामने झुकते हुए नजर आ रहे हैं। नाजरीन आपकी सबके बारे में क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।